आदाब नाजरीन, INT टुडे न्यूज़ में आपका खैर मकदम है। पेश है ये ख़ास खबर ख़ास आपके लिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदुहु व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। अम्मा बाद, फ़क़द क़ाल अल्लाहु सुब्हानहु व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ला तुज़लिमून व ला तुज़लमून। क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्सुर अख़ाका ज़ालिमन व मज़लूमा। शहनशीन पर तशरीफ़ फरमा मुअज़्ज़ज़ मेहमानान गिरामी व दानिशवरान मिल्लत, उलमा व मशाइख़ और गिरामी क़द्र मोहतरम नक़ीब मिल्लत हफ़िज़हुल्लाह, आप हज़रात से इल्तिमास है कि यहाँ जो गुफ्तगू हो रही है सब्र व सुकून से समाअत फरमाएं। हम और आप सब जानते हैं कि हमारा हिंदुस्तान एक जमहूरी मुल्क है। उसकी मिसाल एक गुलदस्ते की है जिसमें रंग बिरंगे फूल मुख्तलिफ महक देने वाले मौजूद हैं। अगर इस गुलदस्ते में कोई एक फूल मुरझा जाता है तो जाहिर है सारे गुलदस्ते की खुशनुमाई मुतासिर हो जाती है। इसी को किसी शायर ने बहुत प्यारे अंदाज में कहा है, मेरा रोना नहीं रोना है ये सारे गुलिस्तां का, मेरा रोना नहीं रोना है ये सारे गुलिस्तां का, वो गुल हूँ मैं खिज़ां हर गुल की है गोया खिज़ां मेरी। हिंदुस्तान में रहने बसने वाले किसी भी तबके के साथ जुल्म ज़्यादती का मामला किया जाए, मुसलसल उसको सताया जाए, मज़लूमियत के शिकार बनाया जाए तो ज़ाहिर है हिंदुस्तान की छवि मुतासिर होगी। इस गुलशन को मुख्तलिफ मज़ाहिब के रहने वाले मिलकर एक खुशनुमा गुलदस्ते में तब्दील करते हैं। हज़रत ज़ौक़ ने बहुत प्यारी बात कही है, ऐ ज़ौक़ इस चमन को है ज़ेब इख्तिलाफ़ से, रंगाए रंग से है रंगाए रंग से है खुशबुए चमन, ऐ ज़ौक़ इस चमन को है ज़ेब इख्तिलाफ़ से, गुलहाए रंग रंग से है ज़ीनते चमन, गुलहाए रंग रंग से है ज़ीनते चमन, ऐ ज़ौक़ इस चमन को है ज़ेब इख्तिलाफ़ से। अज़ीज़ान गिरामी, अल्लाह सुब्हानहु व तआला का इरशाद है कि तुम किसी पर जुल्म मत करो और कोई तुम पर जुल्म न करे। और सैयदना मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद पाक है, उन्सुर अख़ाका ज़ालिमन व मज़लूमा। तुम अपने भाई की मदद करो, हाँ वो जालिम हो कि मज़लूम हो। हज़रत साहबे किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम ने अर्ज़ किया कि या रसूलल्लाह, मज़लूम की मदद करना तो समझ में आता है, लेकिन जालिम की मदद कैसे की जाए? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जालिम को जुल्म से रोक कर, इस वक्त हिंदुस्तान का जो मंजरनामा हमारे सामने है वो यहाँ के शहरियों के लिए एक मुसीबत का तूफान है। इस वक्त सारे हिंदुस्तान में हमारे तमाम बिरादरान वतन के साथ मुस्लिम भाई भी सरापा एहतजाज बने हुए हैं। वो हुकूमत जिसने ये नारा दिया था सबका साथ सबका विकास, और ये नारा दिया था बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ, लेकिन यहाँ न किसी का विकास है न हमारा किसी का साथ है। हुकूमत जो चाहती है अपने मन में जो आया वो कर गुजरती है, तो कहाँ का विकास और कहाँ का साथ। और हमारे मुल्क में हमारी बेटियां
ہماری بہنیں، یہاں تک کہ ہماری مائیں بھی محفوظ نہیں ہیں۔ اس میں کوئی تخصیص نہیں ہے۔ کئی ہماری غیر مسلم بہنیں ہیں جو اس مصیبت کا شکار ہیں۔ ایسے میں اس ملک کے دستور کی جو دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں، اس سلسلے میں حیدرآباد سے دارالسلام کے رضیع میدان سے بھی یہاں شریک ہونے والے سارے شرکاء احتجاج درج کروا رہے ہیں کہ ہم اس قانون کو جو کالا قانون ہے ہرگز قبول نہیں کریں گے۔ ہم کبھی دستور اور سنویدھان سے کھلواڑ کو ہرگز گوارا نہیں کریں گے۔ ہم یہ چاہیں گے کہ جو دستور یہاں کا سارے مذاہب کے ماننے والوں کو ضمانت دیتا ہے کہ وہ اپنے مذہب پر عمل کرتے ہوئے یہاں زندگی گزار سکتے ہیں، یہاں کسی سے چھینا نہیں جا سکتا۔ اگر یہ حق چھینا جا رہا ہے تو سمجھ لیجیے کہ دستور کو کنڈم کیا جا رہا ہے، دستور کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں۔ بزرگان محترم اور عزیزان گرامی، میں آخری بات عرض کر رہا ہوں، ہم کو بہت سنجیدگی کے ساتھ، صبر و استقامت کے ساتھ اپنے احتجاج کو جاری رکھنا ہے۔ اپنے صفوں میں اگر کوئی ایسی طاقتیں نظر آتی ہیں جو ہمارے احتجاج کو نقصان پہنچا سکتی ہے تو ان سے بھی چوکنا رہنا ہے۔ ابھی آپ نے آج اخبارات میں دیکھا ہوگا کہ بی جے پی کا ایک شخص اپنے ساتھیوں کے ساتھ مسلم لباس سے وطن کر کے اس نے حملہ کیا ہے پتھروں سے۔ اس میں بدنام کرنا ہے مسلمانوں کو۔ انہوں نے لباس تو پہنا ہے لیکن جب گرفتار ہوئے تو ان کا نام غیر مسلم نکلا ہے۔ ایسے میں ہم سب کو چوکنا رہنے کی ضرورت ہے۔ میں نقیب ملت جناب محترم اویسی صاحب کو سراہتا ہوں، ان کی کاوشوں کو میں شکر کی نگاہوں سے دیکھتا ہوں۔ اس وقت ملت اسلامیہ ہی کو نہیں بلکہ جتنے مظلوم طبقات ہیں ہندوستان میں، ان سب کی نظر ہمارے نوجوان قائد پر ہے۔ انشاءاللہ ان کی قیادت میں ہم سراپا احتجاج رہیں گے یہاں تک کہ یہ قانون ختم ہو جائے۔ جب تک یہ قانون ختم نہیں ہوگا ہم اپنا احتجاج جاری رکھیں گے۔ میں آپ حضرات سے میرے مرتبہ التماس کرتا ہوں کہ پورے صبر و سکون کے ساتھ آپ یہاں بھی سنیں اور سنجیدگی کے ساتھ اپنا احتجاج درج کروائیں۔ یہ چند کلمات میں نے اس موقع پر آپ کی خدمت میں رکھے ہیں اور دیار عالم سے دعا ہے کہ الہ العالمین ہمارے اس ملک کی حفاظت فرمائی ہے اور یہاں ہم کو ملک کے تحفظ کے لیے، دستور کی حفاظت کے لیے فکر مند ہونا ہے۔ یہی فکر لے کر ہم انشاءاللہ احتجاج کو جاری رکھیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہم سب کی محنتوں کو قبول فرمائے، اس کے اچھے نتائج ثمرات عطا فرمائے اور پھر سے ہندوستان کی جو فضا بھائی چارگی کی ہے وہ پھر سے بحال ہو جائے۔ آمین یا رب العالمین۔ وصلی اللہ تعالی وسلم علی سید المرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین والحمد للہ رب العالمین۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو آپ کو یہاں سبسکرائب بٹن دکھ رہا ہے، اسے کلک کریے اور سبسکرائب کیجیے اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کریے گا جس سے کہ آپ کو تازہ اپڈیٹ ملتے رہیں۔